Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear one class. How are you? I hope you are all fine. One class, here is your teacher Miss Fahmida माशाल्लाह. One class बेटा, जैसे कि आप जानते हैं कि पहले हॉलीडेज़ की वजह से आपके 2 पेपर्स जो हैं वो स्किप हो चुके थे, ठीक है. तो जब अब दोबारा से स्कूल ओपन हो रहे हैं तो ये जो आपके पेपर्स हैं ये भी होंगे. तो आज के लेक्चर में हम इस्लामियात की रिवीजन स्टार्ट करते हैं. हमारे सबक का क्या नाम है? आखिरी किताब कुरान मजीद. आपको पता है ना कि कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी किताब है, ठीक है. हम इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं. अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए अपने रसूलों पर किताबें नाजिल फरमाई, ठीक है. अल्लाह ताला ने इंसानों को, पूरी दुनिया को हदायत देने के लिए क्या किया? बहुत सारे रसूल भेजे और फिर उन रसूलों पर अपनी किताबें नाजिल फरमाई, जिन्हें आसमानी किताबें कहते हैं, ठीक है. आसमानी किताबें 4 हैं. तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर, ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर, अंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर और कुरान मजीद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, ठीक है. वैसे तो बहुत सारे अल्लाह ताला ने जो है वो इंसानों की हदायत के लिए बहुत सारे रसूलों को भेजा, लेकिन यहाँ पर जो आसमानी किताबें हैं वो कितनी बताई जा रही हैं? 4, ठीक है. और ये भी बताया जा रहा है कि कौन सी किताब किस रसूल पर जो है वो नाजिल हुई. जिस तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, इसी तरह कुरान मजीद भी अल्लाह की आखिरी किताब है, जिसमें तमाम दुनिया के इंसानों के लिए मुकम्मल हदायत मौजूद है, ठीक है. कुरान मजीद जो है वो अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया था और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी हैं, उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा. और जो कुरान मजीद है इसको अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया और इसमें तमाम दुनिया के इंसानों के लिए मुकम्मल हदायत मौजूद है, ठीक है. कुरान मजीद वो वाहिद आसमानी किताब है जिसकी हिफाजत का ज़िम्मा खुद अल्लाह ने लिया, ठीक है. कुरान मजीद की हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया. अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक ये ज़िक्र हमने नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं, ठीक है. कुरान मजीद अरबी ज़ुबान में है. इसमें 30 पारे और 114 सूरतें हैं. इसमें 6666 आयात हैं. कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत अल बकरा है और सबसे छोटी सूरत अल कौसर है. हमें चाहिए कि हम इस किताब को पढ़ें और इसमें बताए हुए रास्ते पर अमल करने की कोशिश करें ताकि अच्छे मुसलमान बन सकें. हमने अभी पढ़ा है ना कि कुरान मजीद में तमाम मुसलमानों के लिए, तमाम इंसानों के लिए हदायत मौजूद है. अब हदायत से मुराद ये है कि कुरान मजीद में वो सारी बातें अल्लाह ताला ने हमें बताई हैं जिन पर अमल करके हम अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं, ठीक है, और हम अच्छे मुसलमान बन सकते हैं, ठीक है बेटा. इसके बाद हम जो है वो इसकी मश्क करेंगे. सवाल नंबर 1, सवालात के जवाबात लिखिए, ठीक है. हमने इन सवालों के जवाबात लिखने हैं. आसमानी किताबों से क्या मुराद है? आपने इसके जवाब में लिखना है, अल्लाह ताला ने जो किताबें नाजिल फरमाई वो आसमानी किताबें हैं, ठीक है. अल्लाह ताला ने जो किताबें नाजिल फरमाई
وہ آسمانی کتابیں ہیں. آپ نے اس کا جواب اس طرح سے کرنا ہے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب کا کیا نام ہے؟ ہمارا سوال نمبر 2 کیا ہے 1 کلاس؟ اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب کا کیا نام ہے؟ قرآن مجید. آپ نے ادھر کیا لکھنا ہے؟ قرآن مجید. اس کے بعد ہے سوال نمبر 3. قرآن مجید کس نبی پر نازل ہوا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے سوال نمبر 4. قرآن مجید کی حفاظت کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا کیا فرمان ہے؟ آپ نے لکھنا ہے اس کا جواب. بے شک یہ ذکر ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے. کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے؟ بے شک یہ ذکر ہم نے نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا. اس کے بعد سوال نمبر 2. درست جواب کے آگے ٹک اور غلط جواب کے آگے کراس لگائیں. قرآن مجید اللہ کی پہلی کتاب ہے. تو آپ یہاں پر کیا لگائیں گے؟ کراس لگائیں گے کیونکہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے. اس کے بعد قرآن مجید عربی زبان میں ہے. یہاں پر آپ ٹک لگائیں گے. ٹھیک ہے. قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت آل عمران ہے. آپ یہاں پر کراس لگائیں گے کیونکہ قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت کا نام کیا ہے؟ البقرہ. ٹھیک ہے. اس کے بعد لاسٹ ون از ہمیں قرآن مجید میں بتائے ہوئے سیدھے راستے پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو یہاں پر آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے. ٹھیک ہے بیٹا. اس کے بعد پیج نمبر 20 پہ سوال نمبر 3 کیا ہے؟ کالم الف میں پیغمبروں کے نام اور کالم بے میں ان پر اترنے والی آسمانی کتابوں کے نام دیے گئے ہیں. کالم الف کو لائن کے ذریعے کالم بے میں دیے گئے درست جواب سے ملائیے. ٹھیک ہے. یہ کالم الف ہے اور یہ کالم بے ہے. حضرت موسیٰ پر کون سی کتاب نازل ہوئی تھی 1 کلاس؟ توریت. تو یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس ورڈ کو اس کے ساتھ ملا دینا ہے. حضرت داؤد پہ کون سی جو کتاب ہے وہ نازل ہوئی تھی؟ زبور. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر کون سی کتاب نازل ہوئی تھی؟ انجیل. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کون سی کتاب نازل ہوئی تھی؟ قرآن مجید. اس طرح سے آپ نے ان کالم کو کرنا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد بیٹا یہاں پہ دیکھیں سوال نمبر 4 مکمل کیجئے. اب یہاں پر ہمیں کیا بتانا ہے؟ یہ قرآن پاک کے بارے میں پوچھا گیا ہے. ہم نے یہاں پر بتانا ہے قرآن پاک کی زبان کیا ہے؟ عربی. یہاں پر آپ نے کیا لکھنا ہے؟ عربی. سب سے چھوٹی سورت کا نام بتانا ہے الکوثر. ٹھیک ہے. اس کے بعد سب سے بڑی سورت کا نام بتانا ہے البقرہ. کل آیات کتنی ہیں؟ ابھی یہ دیکھیں ابھی ہم نے اس کو ریڈنگ میں پڑھا ہے نا. کل آیات کتنی ہے؟ 6666. ٹھیک ہے. تو اس کو ہم کیسے لکھیں گے؟ اس طرح سے 6666. اس کے بعد کل سورتیں کتنی ہیں؟ 114. کل پارے کتنے ہیں 1 کلاس؟ 30. آپ نے اس طرح سے اس کو اچھے سے کرنا ہے. اب تک کے لیے آپ نے بیٹا اتنا ہی جو ہے وہ اپنی ریویژن میں کرنا ہے. تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو آپ کا جو باقی سلیبس ہے وہ بھی ریوائز کروایا جائے گا. اوکے 1 کلاس, ٹیک کیئر, اللہ حافظ اینڈ بیسٹ آف لک.